इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नाबुदु में तौहीद के साथ अहद भी है कि नफ्स परस्ती, बुत परस्ती और दुनिया परस्ती के बजाय सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे, अल्लाह को माबूद मानेंगे, अल्लाह के आगे ही झुकेंगे। इबादत हर वक्त नहीं होती, लेकिन अल्लाह माबूद हर वक्त है और अबद यानी बंदे पर फर्ज है हर लम्हे हर हाल में माबूद हकीकी की अतायत करें। व इय्याका नस्तईन में इंसान की कमज़ोरी, बेबसी और आजिज़ी का जिक्र है। इबादत व अताअत और तमाम मामलात ज़िंदगी में सिर्फ रब से मदद मांगना, तवक्कुल करना और उम्मीद रखना सिखाया गया। बंदगी और तवक्कुल ही दीन की असल बुनियाद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज इंशाअल्लाह सूरह अल-नहल की आयत नंबर 82 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूँगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब अगर ये लोग मुंह मोड़ते हैं तो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर साफ साफ पैगाम हक पहुंचा देने के सिवा और कोई जिम्मेदारी नहीं है। आयत नंबर 83। ये अल्लाह के एहसान को पहचानते हैं फिर इसका इनकार करते हैं और इनमें बेशतर लोग ऐसे हैं जो हक मानने के लिए तैयार नहीं हैं। इसकी तफसीर है, इनकार से मुराद वही तर्ज अमल है जिसका हम पहले जिक्र कर चुके हैं। कुफार मक्का इस बात के मुनकर न थे कि ये सारे एहसानात अल्लाह ने इन पर किए हैं, मगर इनका अकीदा ये था कि अल्लाह ने ये एहसानात उनके बुजुर्गों और देवताओं की मुदाखलत से किए हैं और इसी बिना पर वो इन एहसानात का शुक्रिया अल्लाह के साथ बल्कि कुछ अल्लाह से बढ़कर इन मतवस्त हस्तियों को अदा करते थे। इसी हरकत को अल्लाह ताला इनकार नेमत और एहसान फरामोशी और कुफरान से ताबीर करता है। आयत नंबर 84। इन्हें कुछ होश भी है कि उस रोज़ क्या बनेगी जब कि हम हर उम्मत में से एक गवाह खड़ा करेंगे, फिर काफरों को न हुज्जतें पेश करने का मौका दिया जाएगा, न उनसे तौबा व इस्तग़फ़ार ही का मुतालबा किया जाएगा। इसकी तफसीर है, यानी इस उम्मत का नबी या कोई ऐसा शख्स जिसने नबी गुजर जाने के बाद इस उम्मत को तौहीद और खालिस खुदा परस्ती की दावत दी हो, शिर्क और मुशरिकाना ओहाम व रसूम पर मुतनब्बा किया हो और रोज़े क़यामत के जवाबदेही से खबरदार किया हो। वो इस अमर की शहादत देगा कि मैंने पैगाम हक उन लोगों को पहुंचा दिया था, इसलिए जो कुछ उन्होंने किया वो न वाकफियत की बिना पर नहीं बल्कि जानते बूझते किया। ये मतलब नहीं है कि इन्हें सफाई पेश करने की इजाज़त ना दी जाएगी, बल्कि मतलब ये है कि उनके जराइम ऐसी सरी नाकाबिल इनकार और नाकाबिल तावील शहादतों से साबित कर दिए जाएंगे कि इनके लिए सफाई पेश करने की कोई गुंजाइश न रहेगी। यानी उस वक्त इनसे ये नहीं कहा जाएगा कि अब अपने रब से अपने कसूरों की माफ़ी मांग लो, क्योंकि वो फैसले का वक्त होगा, माफ़ी तलब करने का वक्त गुजर चुका होगा। कुरान और हदीस दोनों इस मामले में नातिक हैं कि तौबा व इस्तग़फ़ार की जगह दुनिया है, ना कि आखिरत, और दुनिया में भी इसका मौका सिर्फ उसी वक्त तक है जब तक आसार मौत तारी नहीं हो जाते। जिस वक्त आदमी को यकीन हो जाए कि इसका आखिरी वक्त आन पहुंचा है, उस वक्त की तौबा नाकाबिल कबूल है। मौत की सरहद में दाखिल होते ही आदमी की मोहलत अमल ख़त्म हो जाती है और सिर्फ जज़ा और सज़ा ही का इस्तेहकाक बाकी नहीं रह जाता। आयत नंबर 85। जालिम लोग जब एक दफ़ा अजाब देख लेंगे तो इसके बाद ना उनके अजाब में कोई तखफीफ की जाएगी और ना इन्हें एक लम्हा भर की मोहलत दी जाएगी। आयत नंबर 86। और जब वो लोग जिन्होंने दुनिया में शिर्क किया था अपने ठहराए हुए शरीकों को देखेंगे तो कहेंगे, ए परवरदिगार, यही हैं हमारे वो शरीक जिन्हें हम तुझे छोड़कर पुकारा करते थे। इस पर उनके वो माबूद इन्हें साफ जवाब देंगे कि तुम झूठे हो,
اس کی تفسیر ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ بجائے خود اس واقعہ کا انکار کریں گے کہ مشرکین انہیں حاجت روائی و مشکل کشائی کے لیے پکارا کرتے تھے، بلکہ دراصل وہ اس واقعے کے متعلق اپنے علم و اطلاع اور اس پر اپنی رضامندی و ذمہ داری کا انکار کریں گے، اور وہ کہیں گے کہ ہم نے کبھی تم سے یہ نہیں کہا تھا کہ تم خدا کو چھوڑ کر ہمیں پکارا کرو، نہ ہم تمہاری اس حرکت پر راضی تھے، بلکہ ہمیں تو خبر تک نہ تھی کہ تم ہمیں پکار رہے ہو۔ تم نے اگر ہمیں سمیع الدعا اور مجیب الدعوات اور دستگیر و فریاد رس قرار دیا تھا تو یہ قطعی ایک جھوٹی بات تھی جو تم نے گھڑ لی تھی، اور اس کے ذمہ دار تم خود تھے۔ اب ہمیں اس کی ذمہ داری میں لپیٹنے کی کوشش کیوں کرتے ہو؟ آیت نمبر 87۔ اس وقت یہ سب اللہ کے آگے جھک جائیں گے اور ان کو وہ ساری افترا پردازیاں رفو چکر ہو جائیں گی جو یہ دنیا میں کرتے رہے تھے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی وہ سب غلط ثابت ہوں گی۔ جن جن سہاروں پر وہ دنیا میں بھروسہ کیے ہوئے تھے وہ سارے کے سارے گم ہو جائیں گے۔ کسی فریاد رس کو وہاں فریاد رسی کے لیے موجود نہ پائیں گے، کوئی مشکل کشا ان کی مشکل حل کرنے کے لیے نہیں ملے گا، کوئی آگے بڑھ کر یہ کہنے والا نہ ہوگا کہ یہ میرے متوسل تھے، انہیں کچھ نہ کہا جائے۔ آیت نمبر 88۔ جن لوگوں نے خود کفر کی راہ اختیار کی اور دوسروں کو اللہ کی راہ سے روکا، انہیں ہم عذاب پر عذاب دیں گے، اس فساد کے بدلے میں جو وہ دنیا میں برپا کرتے رہے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی ایک عذاب خود کفر کرنے کا اور دوسرا عذاب دوسروں کو راہ خدا سے روکنے کا۔ آیت نمبر 89۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، انہیں اس دن سے خبردار کر دو جبکہ ہم ہر امت میں خود اسی کے اندر سے ایک گواہ اٹھا کھڑا کریں گے جو اس کے مقابلے میں شہادت دے گا، اور ان لوگوں کے مقابلے میں شہادت دینے کے لیے ہم تمہیں لائیں گے، اور یہ اسی شہادت کی تیاریاں ہیں کہ ہم نے یہ کتاب تم پر نازل کر دی ہے جو ہر چیز کی صاف صاف وضاحت کرنے والی ہے، اور ہدایت اور رحمت اور بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے سر تسلیم خم کر دیا ہے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی ہر ایسی چیز کی وضاحت جس پر ہدایت و ضلالت اور فلاح و خسران کا مدار ہے، جس کا جاننا راست روی کے لیے ضروری ہے، جس سے حق اور باطل کا فرق نمایاں ہوتا ہے۔ غلطی سے لوگ تبیان لکل شیء اور اس کے ہم معنی آیات کا مطلب یہ لے لیتے ہیں کہ قرآن میں سب کچھ بیان کر دیا گیا ہے، پھر وہ اسے نبھانے کے لیے قرآن سے سائنس اور فنون کے عجیب عجیب مضامین نکالنے کی کوشش شروع کر دیتے ہیں۔ یعنی جو لوگ آج اس کتاب کو مان لیں گے اور اطاعت کی راہ اختیار کر لیں گے، ان کو یہ زندگی کے ہر معاملے میں صحیح رہنمائی دے گی، اور اس کی پیروی کی وجہ سے ان پر اللہ کی رحمتیں ہوں گی، اور انہیں یہ کتاب خوشخبری دے گی کہ فیصلے کے دن اللہ کی ہدایت سے وہ کامیاب ہو کر نکلیں گے، بخلاف اس کے جو لوگ اسے نہ مانیں گے وہ صرف یہی نہیں کہ ہدایت اور رحمت سے محروم رہیں گے، بلکہ قیامت کے روز جب خدا کا پیغمبر ان کے مقابلے میں گواہی دینے کھڑا ہوگا تو یہی دستاویز ان کے خلاف ایک زبردست حجت ہوگی، کیونکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ثابت کر دے گا کہ اس نے وہ چیز انہیں پہنچا دی تھی جس میں حق اور باطل کا فرق کھول کر رکھ دیا گیا تھا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 90 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔